क्राइस्ट चर्च न्यूजीलैंड में एक बहुत ही अफसोसनाक दहशतगर्दी का वाकया रूनुमा हुआ, जिसमें 49 के करीब अमवात हो चुकी हैं। 9 के करीब लोग हैं जो कि मिसिंग हैं। यूरोप के अंदर एक इस्लामोफोबिया दिखाई दे रहा है। वेलकम टू न्यूज़ वाइज, मैं हूं आरिफा नूर। आज सबसे पहले हम बात करेंगे जो न्यूजीलैंड क्राइस्ट चर्च के अंदर मस्जिद के ऊपर हमले हुए हैं, उसके बाद जो एक डिबेट सी छिड़ गई है दुनिया में दहशतगर्दी और उसके साथ जुड़े हुए इस्लामोफोबिया के हवाले से। न्यूजीलैंड का जो ये वाक़या है ये पहला तो नहीं हुआ। अगर हम पिछले सालों पे नज़र डालें तो वक्तन फ़वक्तन लग ये रहा है कि जो मुसलमानों के ख़िलाफ़ हमले हैं वो बढ़ते चले जा रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगस्त 2016 के अंदर क्वींस न्यूयॉर्क में एक इमाम और उनके जो एसोसिएट थे वो मस्जिद के करीब किसी ने उनको गोली मार दी और वो दोनों वहाँ मर गए। स्विट्ज़रलैंड दिसंबर 2016 के अंदर एक मस्जिद के अंदर फायरिंग की एक आदमी ने घुस के और 3 लोग वहाँ ज़ख्मी हुए। कनाडा क्यूबेक जनवरी 2017 के अंदर एक और आदमी था, वो फिर मस्जिद के अंदर घुसा और उसने वहाँ फायरिंग की जिससे 6 लोग हलाक हो गए। जून 2017 यूनाइटेड किंगडम लंदन में एक आदमी ने जो वैन थी वो चढ़ा दी नमाजियों पे, जैसे वो मस्जिद से नमाज़ पढ़ के निकल रहे थे। वहाँ भी ऐसे ही वाक़यात और इस तरह के बहुत से वाक़यात हैं जो हम गिनवा सकते हैं। मगर इस वक्त लगता ये है कि जो अब ये वाक़या न्यूजीलैंड का हुआ है, इसके बाद कुछ डिबेट ज़्यादा बढ़ के हो रही है। जो बढ़ता हुआ एक इस्लामोफोबिया है, इंटरनेशनल दहशतगर्दी का तो एक इशू है ही सही, और उस पर तो 9/11 के बाद से बहुत डिबेट होती रही है और साथ में ये भी बात होती रही है कि दहशतगर्दी का मुसलमानों से या इस्लाम से कितना ताल्लुक़ है। मगर न्यूजीलैंड के बाद जो डिबेट हो रही है उसमें बहुत बढ़ चढ़ के ये भी बात हो रही है कि इसमें इस्लाम या मुसलमानों के ख़िलाफ़ जो एक नफ़रत सी सारी दुनिया में, ख़ास तौर पे मग़रबी दुनिया में नज़र आ रही है, इसके पीछे क्या वजह है? क्या बहुत सालों से मुसलमान ख़ुद खामोश रहे हैं, उन्होंने काफ़ी रेजिस्ट नहीं किया जो ये डिबेट होती रही दहशतगर्दी के हवाले से, या जो मग़रबी ममालिक के अंदर लोग थे, पॉलिटिकल लीडर्स थे, उन्होंने जिस किस्म के बयानात दिए और देते रहे मुसलमानों के ख़िलाफ़ या इस्लाम के ख़िलाफ़, मसला वहाँ है। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं अहमद रशीद साहब, जो एक सहाफ़ी हैं, मुसन्निफ़ हैं और सीनियर तज्ज़ियाकार हैं। वेलकम टू द शो अहमद साहब। अहमद साहब, वुड यू अग्री कि ये जो न्यूजीलैंड का वाक़या हुआ है इसके बाद हमें ये लग रहा है कि इस दफ़े कुछ ज़्यादा खुल के और ज़्यादा ज़ोर से ये डिबेट हो रही है या ये बात हो रही है कि इस्लामोफोबिया जो है वो बढ़ता चला जा रहा है? बात तो बिल्कुल सही है कि बिल्कुल बढ़ता चला जा रहा है, मगर पहले मैं सिर्फ ये बात करूँगा कि हर प्लेस ऑफ वर्शिप के ऊपर आजकल हमले हो रहे हैं। आप देखिए जो यहूदियों के सिनेगॉग्स हैं उनके ऊपर हमले हुए हैं, यूरोप में क्रिश्चियन चर्चेस के ऊपर हमले हुए हैं और मुसलमानों के मस्जिदों के ऊपर हमले हुए हैं। तो पहली बात तो मैं ये करूँगा कि बिल्कुल ये एक राइट विंग माहौल जो बन रहा है यूरोप में। अगर आप गवर्नमेंट, कुछ ऐसे गवर्नमेंट्स हैं पोलैंड, हंगरी, इटली और जो बिल्कुल रिजत पसंद हैं और जो चुप हो जाते हैं जब ऐसे कोई हमले हों मुसलमानों के ऊपर, माइग्रेंट्स के ऊपर, जो रेफ्यूजीज़ आते हैं उनके मुल्कों से। जो पूरी डिबेट है इमिग्रेशन के हवाले से अहमद साहब, स्पेशली जो मिडल ईस्ट से इमिग्रेशन हो रही है उसके खिलाफ जो एक सारी डिबेट रही है यूरोप के अंदर, वो भी उसका भी इस पे असर पड़ा है। बिल्कुल इसका हिस्सा है। और दूसरा हिस्सा ये भी है कि जो टेररिस्ट हमले हुए हैं यूरोप में और अमेरिका में वो ज़्यादातर मुसलमानों ने करवाए हैं। तो ये एक किस्म का आप सोचें कि एक बदला हो रहा है, जिधर रिजत पसंद ईसाई जो हैं और सिटीजन्स जो हैं यूरोप के, वो अपना एक किस्म का बदला ले रहे हैं। तो ये बहुत ख़तरनाक सूरत हाल बन सकती है और सबसे बड़ा जो ज़िम्मेदारी है वो गवर्नमेंट्स के ऊपर है कि यूरोप में जो गवर्नमेंट्स हैं वो बिल्कुल ये सख्ती से इसको ख़त्म करें, बंद करें और अपनी कौमों को सही रास्ते पे लाएं और समझाएं कि क्या इसका कोई फ़ायदा नहीं है।
احمد صاحب यहाँ آپ بات یورپ کی کر رہے ہیں مگر امریکہ کو کیا ہم اس میں سے نکال سکتے ہیں کیونکہ جب سے پریزیڈنٹ ٹرمپ کا الیکشن ہوا ہے ان کی بھی بہت سی ایسی سٹیٹمنٹس ہیں جن کو ہم اسی کانٹیکس میں دیکھ سکتے ہیں کہ انہوں نے جو نفرت ہے مسلمانوں کے خلاف یا جو پریجڈس ہے اس کو شاید انکریج کیا ہو. جیسے ہی پاور میں وہ آئے تھے انہوں نے جو بین لگایا تھا مسلم ممالک سے لوگ واپس آ رہے تھے, جو سپریم کورٹ اگر امریکہ کی اس کو اوور ٹرن نہ کرتی تو ایک کرائسس سی سچویشن ان کے ایئرپورٹس پہ کچھ دن بنی رہی. تو آپ امریکہ کو اس کانٹیکس میں کہاں دیکھیں گے یا یو تھنک اٹس ڈفرنٹ؟ نہیں, امریکہ بالکل ایک گلٹی پارٹی ہے, اور اگر آپ دیکھیں یہ جو رجت پسند بڑھ رہی ہے یورپ میں, یہ اس کا جو شروعات ہوئی تھی وہ ٹرمپ صاحب نے شروع کیا تھا مائیگرنٹس کے خلاف, جو مسلمانوں کے خلاف, اور میں تو کہوں گا جمہوریت کے خلاف. اس لیے ان نے جو دکھایا ہے اب تک تو یہ ہے کہ وہ جو جمہوریت کی بنیاد ہے وہ خلاف ہے اس کے. اور ٹرمپ نے انکریجمنٹ دی ہے یورپین گروپس کو, رجت پسند گروپس کو, کہ وہ بڑھ چڑھ کے آگے آئیں اور یہ مائیگرنٹس کے خلاف, ریفیوجیز کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف قدم لیں. تو یہ بہت یورپ میں اگر آپ دیکھیں جدھر حکومت رجت پسند نہیں ہے گروپس بڑھتے چلے آ رہے ہیں. جرمنی میں اب ایک رجت پسند گروپ بھڑک اٹھا ہے, برٹن میں, فرانس میں, اسپین میں بلکہ ابھی وہ ایک الیکشن بھی ابھی میں بہت کامیاب ہوا ہے. تو یہ ایک اس کا ابھی کوئی رکاوٹ نہیں نظر آ رہا ہے, کوئی گورنمنٹ اس پش بیک نہیں ہے کسی طرف سے بھی, نہ معاشرے کی طرف سے نہ ریاست کی طرف سے. بالکل بات یہی ہے کہ حکومتیں کچھ نہیں, کوئی قدم نہیں اٹھا رہی ہیں. اور جب ایک ملک جیسے نیوزی لینڈ جو بالکل ایک کبھی اس کے اوپر کوئی ٹیررسٹ اٹیک نہیں ہوئے, کوئی بری خبر نہیں آئی ہے کبھی نیوزی لینڈ سے, اور جب ایسا ملک افیکٹ ہوتا ہے, اور نیوزی لینڈ کا جو ایٹیٹیوڈ تھا ریفیوجیز کے وہ بہت اچھا تھا اس کے آسٹریلیا کے مقابلے میں. آسٹریلیا کا تو بڑا برا ریپوٹیشن. آسٹریلیا میں تو کیونکہ ریسزم کا ایک بہت ایشو ہمیشہ سے رہا ہے, یہ کوئی ریسنٹ نہیں ہے. جی بالکل, یہ تو آسٹریلیا کا میں کہہ رہا تھا کہ آسٹریلیا کا ریپوٹیشن بہت ہی خراب ہے. آسٹریلیا نے تو آپ کو یاد ہے یہ جو کشتیوں سے ویتنامیز اور مسلمان بھی آ کے لینڈ کیا ہے آسٹریلیا میں, تو ان کو تو بالکل نظر بند کر کے رکھا ہوا ہے, ان کی کوئی فیوچر نہیں ہے. تو اور یہ آدمی جس نے یہ کیا ہے نیوزی لینڈ میں, یہ بھی آسٹریلین آدمی ہے, یہ نیوزی لینڈ کا بندہ نہیں ہے. جی احمد صاحب, وی ہیو ٹو ٹیک اے بریک ہے. ناظرین یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک, بٹ جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم اسی حوالے سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ناظرین ہم گفتگو کر رہے تھے احمد رشید صاحب سے, اور اب ہمیں جوائن کیا ہے جاوید جبار صاحب نے, جو بھی ایک فارمر فیڈرل منسٹر ہے, سینئر تجزیہ کار ہے, اور اتنا کچھ ہے کہ ان کو کسی انٹروڈکشن کی ایسا ضرورت نہیں ہے. ویلکم ٹو دا شو جاوید صاحب. بہت شکریہ عرفہ بی بی, تھینک یو. مجھے جی جاوید صاحب, احمد رشید احمد صاحب سے ہم گفتگو اس وقت کر رہے تھے. آپ بات کر رہے تھے احمد رشید صاحب سے, لیکن میں اس سے لا علم ہوں کہ آپ نے کیا خفیہ گفتگو کی ہے. میں آپ کو بھی بتانے لگی ہوں. That's exactly. ہم احمد صاحب سے بات کر رہے تھے جو ایک انکریزنگ اسلاموفوبیا ہمیں نظر آتا ہے دنیا کے اندر, اور کیسے پچھلے کچھ سالوں کے اندر ہم نے دیکھے ہیں جو بڑھتے ہوئے اٹیکس ہیں مسلمانوں کے خلاف مغربی دنیا کے اندر. اور اس حوالے سے ہم بات یہ کر رہے تھے کہ ڈیبیٹ تو ایک 9/11 کے بعد بہت شدت سے ہوئی ہے دہشت گردی کے حوالے سے, اس دہشت گردی کا کیا کنیکشن ہے یا نہیں ہے اسلام اور مسلمانوں کے حوالے سے. بٹ یہ جو نیوزی لینڈ کا واقعہ ہوا ہے اس کے بعد لگتا یہ ہے کہ ایک شدت سے ڈیبیٹ یہ بھی ہو رہی ہے کہ کتنا زیادہ اسلاموفوبیا پھیل گیا ہے اور اس کی وجہ کیا ہے. احمد رشید صاحب نے اس حوالے سے بات کی کہ اس وقت جو معاشرے میں مغربی معاشروں کے اندر ایک رائٹ ونگ جو ویوز ہیں اور جو رائٹ ونگ پارٹیز ہیں اسپیشلی یورپ کے اندر,
وہ پاپولیرٹی گین کر رہی ہیں. پھر رائٹ ونگ پولیٹیکل لیڈرز ہیں جیسے پریزیڈنٹ ٹرمپ ہیں جو بھی اس طرح کے اٹیکس کو یا جو ڈسکریمنیشن ہے اس کو فروغ دیتے ہیں. مگر ساتھ ساتھ جاوید صاحب جو سوال آپ سے ہم پوچھنا چاہتے تھے وہ یہ تھے کہ یہ تو آبویسلی بہت سے واقعات بھی ہیں اور بہت سے ایسے ڈومیسٹک ان کی کمپلشنز بھی ہیں جس کی وجہ سے رائٹ ونگ ایک فرور بڑھ رہا ہے مغربی دنیا کے اندر. مگر ایک جو دوسرا ایشو ہے جو سامنے آتا ہے اور جس کی لوگ بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ شاید 9/11 کے بعد جو مسلم کمیونٹی تھی وہ ایک کنسرٹڈ ایفرٹ نہیں کر پائی یہ پیغام پہنچانے میں ساری دنیا میں کہ دہشت گردی جو ہے وہ اس کا اسلام یا مسلمانوں سے اتنا تعلق ہے نہیں جتنا دنیا نے بنا دیا ہے. شاید ہم پش بیک نہیں کر پائے, کیا ہم اس ڈیبیٹ میں اپنی آواز اونچی کر نہیں پائے. وڈ یو اگری ود دیٹ کہ اس میں تھوڑا قصور ہم لوگوں کا بھی ہے؟ کچھ حد تک جی, لیکن میں ایک وضاحت کرنا چاہوں گا عارفہ بی بی جی کہ یہ صرف مغربی دنیا کی کیفیت نہیں ہے. تنگ نظری اور انتہا پسندی آپ نے دیکھا کہ میانمار میں اور میانمار سے قبل سری لنکا میں جہاں خواندگی جنوبی ایشیا میں سب سے اعلیٰ درجے پہ تھی اور ہے, پڑھنے لکھنے کے اعتبار سے ہم ہمیشہ سری لنکا کو بڑے عزت کے ساتھ دیکھتے تھے. لیکن آپ نے وہاں بھی دیکھا کہ مذہب کی آڑ میں بدھسٹ کلرجی نے, منکس نے کتنا شدید مسلمانوں کے خلاف ایک تحریک چلائی اور اس کو رول ماڈل بنایا گیا میانمار کے بدھسٹ مونکس کی جانب سے. تو مشرق میں بھی یہ پائی جاتی ہے یہ کیفیت. اور یہ بھی وضاحت ہو کہ تاریخی طور پر صرف اسلام کو نشانہ نہیں بنایا, یورپ جیسے سپوزڈلی پڑھے لکھے صغیر میں کانٹیننٹ میں جوز کو نشانہ بنایا گیا ہے. اس سے پہلے جو پروٹسٹنٹ کی ایک سیکٹیرین موومنٹ کھڑی ہوئی تو ان کو نشانہ بنایا گیا. تو انتہا پسندی اور تنگ نظری مذہب کے رشتے سے یہ ایک دنیاوی کیفیت ہے. البتہ درست ہے کہ گزشتہ 30 سے 40 سال میں خاص طور پر یہ فوکس رہا ہے اسلام پر اور مسلمانوں پر. اور آپ کا جو سوال تھا کہ کیا مسلمانوں نے خود مؤثر کوشش کی ہے یا نہیں, میں آپ سے اتفاق کروں گا کہ نہیں. یہ دیکھتے ہوئے کہ کتنی ہمارے پاس دولت ہے, کچھ مسلمان ممالک کے پاس بہت ایسے ذرائع ہیں جو انہوں نے استعمال نہیں کیا, اور جو رہتے ہیں وہاں پر بھی مغربی دنیا میں خاص طور پر امریکہ میں, میں نہیں سمجھتا کہ ان لوگوں نے بھی مؤثر کوشش کی. بہت ضرورت ہے کہ غلط فہمی پھیلانے میں اس موومنٹ کو روکنے میں اور حقیقت کو پیش کرنے میں مقامی سطح پر رہنے والے مسلمان بھی آواز اٹھائیں, اور بین الاقوامی سطح پر بجائے اس طرح کے ایک تنگ نظر ری ایکشن کے ایک وسیع ویژن کے ساتھ ایک جدید دنیا کا احترام کرتے ہوئے اور اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ ہمارے ویلیوز, ہماری قدریں اور ساری دنیا کی قدریں جو ترقی پسند قدریں ہیں ان میں اتنا کوئی فرق نہیں ہے. جی احمد صاحب, آپ نے جاوید جبار صاحب کی بات سنی, آپ کا کیا خیال ہے کہ مسلمانوں کا جو ری ایکشن رہا ہے 9/11 کے بعد اس کے اندر کوئی کمی تھی, اینڈ اب ہم کیا کر سکتے ہیں اس سچویشن کو بہتر کرنے کے لیے, یا ساری ذمہ داری جو ہے وہ مغربی ممالک پہ ہی ہے؟ میں بالکل اگری کرتا ہوں جو جاوید نے بات کی ہے, اور بہت اچھا انہیں یہ روہنگرز کا بھی سوال اٹھایا. میں ایک اور آپ کو سوال یہ دوں گا کہ گرجاؤں گھر کے اوپر امریکہ میں اتنے حملے ہوئے ہیں, خاص طور وہ جو بلیک گرجا گھر ہیں ان کے اوپر سفید امریکن جو ہیں ان نے حملہ بھی کیا ہے, بہت لوگوں کو مارا ہے. تو یہ صرف ہر مذہب کے اوپر یہ رجت پسندی حملے کر رہے ہیں, یہ صرف مسلمانوں کے اوپر نہیں کر رہے ہیں, یہودی, کرسچن, بدھسٹ, ہر قسم کے اوپر یہ آفت آئی ہوئی ہے. اور آپ کا جو سوال ہے میرے خیال میں یہ بالکل واضح ہے کہ 9/11 کے بعد ہم نے کوئی خاص کوشش نہیں کی کہ لوگوں کو فرق سمجھانا. آپ کو یاد ہے 9/11 کے فوراً بعد جو ہے
सबसे जो पॉपुलर किताब थी दुकानों में वो थी कुरान शरीफ, और उसके महीनों तक ये सबसे बड़ी सेल थी। लोग कोशिश कर रहे थे कि इस्लाम को समझा जाए और मुस्लिम लोगों के ऊपर सवाल जवाब होते थे, टीवी पे ऊपर बहुत कुछ आता था, मगर फिर भी हमने उसका कोई फ़ायदा नहीं उठाया, और ये बड़ी अफसोस की बात है। और ये मेरे ख्याल में एक वजह है जिसमें ये इस्लामोफोबिया जो है ये फैल गया है। फैलने में ये जावेद साहब यहाँ ये भी एक इशू जो बहुत उठता है, जो मगरबी ममालिक में एटलीस्ट बहुत डिबेट हो रहा है कि इस वक्त जो वहाँ एक इकोनॉमिक क्राइसिस है, और उस इकोनॉमिक क्राइसिस से जो लिंक्ड एक पॉलिटिकल क्राइसिस है कि जो मेन स्ट्रीम की जमातें हैं शायद उनके पास अब जवाब नहीं रह गए, उनके पास ऐसी कोई पॉलिसीज़ नहीं रह गई कि वो लोगों के मसाइल का हल तलाश कर सकें। तो इसलिए एक राइट विंग पार्टीज़ भी जो हैं वो सामने आ रही हैं, वो पॉपुलर हो रही हैं, और साथ में जो राइट विंग व्यूज़ हैं या आउटसाइडर दी अदर के ख़िलाफ़ नफ़रत है, जिसके अंदर मुसलमान भी हैं, उसके अंदर जूस भी आ सकते हैं, वो भी शामिल हैं। सो डू यू थिंक कि ये एक इकोनॉमिक क्राइसिस है, और अगर इसमें से मगरबी दुनिया निकल आए तो ये नफ़रत भी कम हो जाएगी? ये मैं तो बड़ी इज्जत के साथ इससे पूरी तरह इत्तेफाक नहीं कर सकता, क्योंकि तादाद के एतबार से इमिग्रेंट्स जो हैं या मुसलमान जो हैं, ये गैर क्रिश्चियन जो हिस्सा है आबादी का, अमेरिका में 2% से भी कम है। 2% किस तरफ और 99 तकरीबन फीसद किस तरफ। वो 2% कैसे खतरा बन सकते हैं माशी एतबार से किसी की रोजगार के बारे में, खास कुछ शोबों में शायद हों, लेकिन वो इतने डिस्पर्स्ड हैं कि कोई एक ऐसा शोबा नहीं जहां के मुसलमानों ने आके थ्रेटन किया हो। और यही बात आपको पाई जाएगी यूरोप में भी, मगरबी यूरोप में बिलखसूस। शुरू में 1950-60s में जब बरतानिया में खुद लोग नहीं चाहते थे कि वो हाथ से मेहनत करें, तो वहाँ के टेक्सटाइल सेक्टर में हमारे लोगों को, आज़ाद कश्मीर के लोगों को ख़ास तौर पर वेलकम किया गया। इसी तरह तुर्की से लोगों को वेलकम किया जर्मनी में, क्योंकि मैनुअल लेबर की एक शॉर्टेज थी। लेकिन जब आप कुली तौर पर देखें, ओवरऑल देखें, तो दी मुस्लिम प्रेजेंस इन यूरोप और अमेरिका इज नॉट ए थ्रेट टू द इकोनॉमिक सिस्टम ऑफ दैट एरिया। लेकिन मैं समझता हूँ कि जी जावेद साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका। जी बहुत बहुत शुक्रिया जावेद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया अहमद रशीद साहब, आप दोनों ने वक्त निकाला और हमें ज्वाइन किया। नाज़रीन, नाउ विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक बिफोर वी गो ऑन टू आवर नेक्स्ट स्टोरी। स्टे विद अस। डी फैक्टो प्राइम मिनिस्टर शाह महमूद है, अच्छी बात है, वेरी गुड। फ्यूचर प्लान में नज़र आता है जब ये काम सारे वो करता है। ये तो प्राइम मिनिस्टर का काम है कि वो अपनी सेक्रेटरी के थ्रू अपने सियासतदानों से, पार्लियामेंट्री लीडरों से रब्ते करें। मुझे खुशी है कि शाह महमूद को बहुत अहमियत दी जा रही है। इंशाअल्लाह ताला अच्छी खबर होगी। वेलकम बैक। अब हम बात करेंगे नेशनल एक्शन प्लान और मिलिट्री कोर्ट्स की एक्सटेंशन के हवाले से। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा है कि 28 मार्च को वो पार्लियामेंट हाउस में सीनियर पॉलिटिकल लीडरशिप को इस हवाले से एक ब्रीफिंग देना चाहते हैं, और इस हवाले से वो शहबाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी साहब दोनों के साथ राब्ते में हैं। मगर अपोजिशन की तरफ से जो रिस्पॉन्स आ रहा है वो कोई इतना मुस्बत नहीं है। अपोजिशन अभी तक ये नहीं भूल पाई कि पुलवामा के बाद जो इन कैमरा ब्रीफिंग हुई थी पार्लियामेंट के अंदर पॉलिटिकल लीडरशिप के लिए, वहाँ सीनियर आर्मी लीडरशिप तो मौजूद थी मगर वज़ीर आज़म इमरान खान साहब नहीं आए थे, और ये बात अभी भी उनको चुभ रही है। एक ऐसे माहौल में जब अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान इतना तनाव है और वज़ीर आज़म इमरान खान से अपोजिशन नाराज़ लगती है, क्या हुकूमत कन्विंस कर पाएगी अपोजिशन को कि वो बात करें और इकट्ठे बैठ के कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स तक जो है कोऑपरेशन बढ़े? इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं नदीम अफजल चंद साहब, जो तर्जुमान हैं वज़ीर आज़म के। वेलकम टू द शो नदीम साहब।
ندیم صاحب تو بتائیں کہ یہ جو اس وقت تناؤ کی سی کیفیت ہے اور اپوزیشن آپ سے ناراض ہے کہ وزیر اعظم صاحب اس دن ان کیمرہ بریفنگ میں نہیں آئے تھے، تو آپ ان کو نیب کے اوپر اور ملٹری کورٹس کی ایکسٹینشن پہ کیسے راضی کریں گے؟ دیکھیں جی، نیشنل ایکشن پلان جو ہے یہ اس کے اوپر تمام پارٹیوں نے سائن کیے ہوئے ہیں، اور اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ ساروں کی بڑی کلیئر پوزیشن ہے. جس کی کلیئر پوزیشن نہیں ہوگی وہ تو یقیناً اس کے اوپر ابھی بھی مزید اس کو آگے چلنے نہیں دے گا. لیکن جن پارٹیز کی پیپلز پارٹی کا تو مجھے پتہ ہے کہ ان کی بڑی پوزیشن کلیئر ہے، اور اس وقت وہ تو خلاف ہے، وہ تو کہتے ہیں ملٹری کورٹس کو ایکسٹینشن نہیں دینا. نہیں، میں ملٹری کورٹس کی صرف بات نہیں کر رہا، میں نیشنل ایکشن پلان کی جنرل ساری چیزوں کی بات کر رہا ہوں. جنہوں نے سائن کیے ہیں نیشنل ایکشن پلان کے اوپر، اس کے اوپر آئیں گے. اب باقی اس کے بینڈ آرگنائزیشن کا ایشوز ہے، اس میں پولیٹیکل نیریٹو بلڈ کرنے کا ایشو ہے، جو اینٹی ٹیررسٹ مطلب جو ایکٹیویٹیز ہوئی ہیں اس ملک میں ماضی میں، اور آگے ہم جو کوشش کر رہے ہیں کہ ہم اپنا سلیبس چینج کر رہے ہیں، اب اپنے مدارس کو مین سٹریم میں لا رہے ہیں تاکہ وہاں بھی لوگ کمپیوٹر کی تعلیم حاصل کریں. وہاں کے مسائل بھی ہم وہ طبقے جو مدارس سے فارغ التحصیل ہوتے تھے اور سوسائٹی ان کو قبول نہیں کرتی تھی، ہم ان لوگوں کو لا رہے ہیں کہ وہ آئیں، اب ان کو جابز ملیں، ان کو کوئی بزنس اپرچونٹیز ملیں، وہ عام لوگوں کی طرح زندگی گزاریں اس ملک میں. ندیم صاحب یہ تو سب لانگ ٹرم یہ وہ چیزیں ہیں جو ہر پولیٹیکل پارٹی کا مینیفیسٹو ہے. بالکل صحیح. مگر اور اس پولیٹیکل پارٹی کا مینیفیسٹو، اپنے مینیفیسٹو کی وائلیشن کون کرے گا؟ نہیں، مگر دیکھیں یہ تو لمبا ایک پروسیس ہے نا، مین سٹریمنگ مدرسوں کی، نیریٹو بلڈ کرنا، سب کچھ کرنا. جو امیڈیٹ مسئلہ ہے آپ کے سامنے وہ تو ملٹری کورٹس کی ایکسٹینشن ہے. اس کے اوپر پاکستان پیپلز پارٹی نے اتنا سخت سٹینڈ لیا ہوا ہے، اور پاکستان مسلم لیگ نواز بھی کچھ ابھی تک یہ انہوں نے نہیں کہا کہ اگر کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ آ گئی تو ہم اس کے حق میں ووٹ کر دیں گے. دیکھیں، میں اس کے اوپر آپ ڈیٹیل تو میں اس وقت میڈیا پر یہ ڈسکشن اس لیے لائیو ساری چیزیں نہیں کرنا چاہتا کہ بہت سارے اس میں ایشوز ایسے بھی ہیں جو ان کیمرہ ڈسکس ہوں گے. صحیح. ان کیمرہ بتایا جائے گا ان کو کہ کہاں ملٹری کورٹس کی کارکردگی کیسی رہی، ضرورت کیوں ہے، صحیح، اور آگے جا کے ہم نے کن چیلنجز سے ہمیں سامنا ہے. اور اس پہ میرے خیال ہے پولیٹیکل پارٹیز سامنے ان کے سامنے چیزیں رکھی جائیں گی. اگر انہوں نے مان لی تو ٹھیک ہے، یہ بلڈوز تو نہیں کی جا سکتی. بالکل صحیح. یہ تو ایک میں سمجھتا ہوں یہ ایسی لیجسلیشن ہے جس پہ میں سمجھتا ہوں تمام پولیٹیکل پارٹیز کو آن بورڈ لینا چاہیے. بالکل. اور سٹیک ہولڈرز جب اپنا بتائیں گے، سارے بتائیں گے اپنی پچھلے 2 سال 3 سال کی کارکردگی اس وجہ سے ضروری ہے. دیکھیں، جو خدشہ تھا لوگوں کو کہ پولیٹیکل لوگ اس سے ٹرائل ہوں گے، یہ غلط استعمال ہوگا، آج تک ایک شکایت بھی نہیں آئی. کوئی سول سوسائٹی کا بندہ، کوئی پولیٹیکل کلاس کا بندہ آج تک ملٹری کورٹس میں ٹرائل تو نہیں ہوا. یہی ایک خدشہ تھا ہماری پولیٹیکل ایلیٹ کو اور کلاس کو. بٹ ہیومن رائٹس وائلیشنز کے حوالے سے دیکھیں، ہیومن رائٹس کے بھی کتنے کیس رپورٹ ہوئے ہیں. پشاور ہائی کورٹ نے اتنے زیادہ جو ملٹری کورٹس کی ججمنٹس تھیں ان کے اوپر سٹے آرڈرز تو دے دیے ہیں، اور اگر ان کی آپ ججمنٹس پڑھیں تو ان کے اندر وہ ایک لسٹ تو ہے ریزرویشنز کی، تحفظات کی. سیشن ججز سے فیصلے ہوتے ہیں نا، سیشن ججز سے ہائی کورٹ آ کے آدھے فیصلے ریورس ہو جاتے ہیں، ہائی کورٹ کے آدھے فیصلے سپریم کورٹ میں ریورس ہو جاتے ہیں. تو کیا وہ سسٹم بند ہو جاتا ہے؟ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ سسٹم تو چلانا ہے. سسٹم چلانا ہے. دیکھیں، اس میں دیکھنا یہ ہے کہ ہمیں بعض چیزوں میں ایسی ہے جہاں پہ جس تناظر میں بنایا گئی تھی، ملٹری کورٹس بنائی گئی تھی، آج اگر وہ تو ختم ہو گئی ہے تو پھر یقیناً ضرورت نہیں ہے. اگر وہ چیلنجز، وہ چیزیں آج بھی ہم ان سے نمٹ رہے ہیں، پراسیکیوشن کی مد میں ہوں، ججز کے فیصلوں کی کرنے کی قوت ہو، سیکیورٹی کے ایشوز ہوں، اور بہت ساری ایسی چیزیں جو ان کو سامنے رکھ کے فیصلہ ہوگا. وزیر اعظم صاحب آئیں گے اس بریفنگ میں خود کنونس کرنے کے لیے؟ دیکھیں، وزیر اعظم صاحب میں سمجھتا ہوں یہ بالکل، میں آپ کی رائے سے اتفاق نہیں کرتا کہ وزیر اعظم سے کوئی ناراض ہے. وزیر اعظم کسی سے ناراض نہیں ہے. نہیں، وزیر اعظم ناراض نہیں، اپوزیشن وزیر اعظم سے ناراض ہے. جس اپوزیشن کے اوپر کیسز ہیں وہ ناراض ہے، جن کے اوپر کیسز نہیں ہیں وہ راضی ہے. اچھا، خورشید شاہ صاحب کا جو طنز ہے وہ کس آپ کانٹیکسٹ میں ڈالیں گے یا کس کیٹیگری میں ڈالیں گے؟ خورشید شاہ صاحب، ان کا اسپیکر کے اوپر کیسز ہیں، ان کے پارٹی کو چیئرمین کے اوپر کیسز ہیں، تو خورشید شاہ صاحب کیسے راضی رہ سکتے؟ پھر تو ساری پاکستان پیپلز پارٹی آپ سے ناراض رہے گی، کیونکہ ان کی تو سینئر لیڈرشپ کے اوپر کیسز ہیں. ساری ناراض نہیں، اس کا کیا مطلب ہے؟ بس اس کا مطلب پھر کبھی ڈیبیٹ کر لیں گے. نہیں، چلیے یہ بتا دیں وزیر اعلیٰ ان کے ناراض ہیں؟ مراد علی شاہ جی نہیں، وہ بھی ناراض نہیں ہے. آج ان کی ٹیم آئی تھی، آج چیف سیکرٹری اور چیئرمین پلاننگ ان کے آئے ہوئے تھے. پرائم منسٹر نے جو کراچی کے ڈیولپمنٹ کے حوالے سے، ٹرانسپورٹ کے حوالے سے میٹنگ دی، میں خود اس میٹنگ میں موجود تھا.
ग्रीन लाइन और ऑरेंज लाइन और ये जो बन रही हैं, और फिर सर्कुलर ट्रेन के ऊपर उनकी जैका के ऊपर उनको कहना है तुझे सारे वो अपना इनपुट लेके प्राइम मिनिस्टर ने बड़े कैटेगरिकली कहा कि हम इसलिए फेडरल वहाँ इन्वेस्ट कर रहे हैं ताकि सूबे को हम असिस्ट कर सकें, सूबे के साथ मिल के हम करेंगे। जाते जाते ये बता दें, बिलावल भुट्टो साहब नाराज हैं कि नहीं नाराज? बिलावल नौजवान आदमी है, मेरे ख्याल में बिलावल को मेरा तो भाइयों जैसा मशवरा है कि उसको इस अपने करप्शन केसेस से दूसरों से ज़रा हट के बात करनी चाहिए। उसका फ्यूचर है, उनको हार्ड लाइन नहीं लेनी चाहिए चीज़ों पे। मैं बिलावल को मैं देना चाहता था, अगर मुझे अलहदगी में कहीं उससे मुलाकात हो जाती तो मैं मशवरा ज़रूर देता। मैंने उसके एडवाइज़र्स को कहा है, मशवरा दिया है कि बिलावल को वो लाइन लेनी चाहिए जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने ली है आपने। अब उन्होंने अपनी उनकी किताबें उसने यकीनन पढ़ी हुई हैं, मुझे पता है, लेकिन इस वक्त जो लाइन्स हैं अकाउंटेबिलिटी, डेमोक्रेसी और पीपल्स पार्टी के फ्यूचर को सारों को ज़रा उसको डिटेल्स सोच के फैसला करना पड़ेगा। सही, मगर उनके एडवाइजर्स तो शायद उनको कुछ और ही एडवाइस दे रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया चंद साहब, आप आए और वक्त निकाला। नाजरीन, नाउ विल टेक अ शॉर्ट ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे तो हम बात करेंगे खैबर पख्तूनख्वा में जहां चाइल्ड प्रोटेक्शन कोर्ट सेटअप की गई हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक। और अब हम जिक्र करेंगे खैबर पख्तूनख्वा का, जहां चाइल्ड प्रोटेक्शन कोर्ट्स जो हैं वो इस्टेब्लिश कर दी गई हैं। ये कोर्ट्स 2010 का एक लॉ था, चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर कमीशन एक्ट, उसके तहत बनाई गई हैं। ये कोर्ट्स जो हैं, ये अदालतें जो हैं, ये बच्चों की प्रोटेक्शन के लिए बनाई गई हैं। जो रजिस्ट्रार हैं पेशावर हाई कोर्ट के, उन्होंने कहा कि इस अदालत का मकसद नज़रअंदाज, महरूम और हर किस्म के मुतासरा कम उम्र बच्चों के ख़िलाफ़ हर किस्म के तशद्दुद से महफूज रखना है। ये जो अदालतें हैं, इनके अंदर ये बच्चे जो हैं इनको प्रोटेक्शन दी जाएगी, और इसके अलावा जो जुवेनाइल कोर्ट्स हैं और उनकी जो प्रोसीडिंग्स हैं वो भी यहीं होंगी। कहा जा रहा है कि पूरे सूबे के अंदर कम से कम कोई 62 ऐसे केसेस हैं जो यहाँ ट्रांसफ़र किए जाएंगे। इसके अलावा इन प्रेमिसेस के ऊपर डे केयर सेंटर्स भी बनाए जाएंगे जहाँ बच्चों का ख्याल रखा जाएगा। एक एडिशनल एंड डिस्ट्रिक्ट सेशन जज जो हैं मुस्तकिल तौर पर इस अदालत में मुकर्रर किए जाएंगे। ये एक जो कोर्ट्स हैं, ये कितना एक बड़ा स्टेप है बच्चों की प्रोटेक्शन के लिए सूबे के हवाले से। इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं वैलेरी खान यूसुफजई साहिबा, जो चाइल्ड राइट्स एक्टिविस्ट हैं और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है ग्रुप डेवलपमेंट पाकिस्तान की, जो एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है। वेलकम टू द शो वैलेरी साहिबा। तो ये जो कोर्ट्स हैं, ये क्या अभी रिसेंटली फैसला किया है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ने इनको फाइनली इस्टेब्लिश करने का? क्योंकि लॉ तो जो है वो 2010 में पास किया गया था। बेसिकली ये अदालत इस्टेब्लिश करने का ये हुकूमत का फैसला नहीं है, ये जुडिशरी का फैसला है। ये हाई कोर्ट ने फैसला किया, पेशावर हाई कोर्ट। जी बिल्कुल, पेशावर हाई कोर्ट इन अकॉर्डेंस विद द केपी चाइल्ड प्रोटेक्शन वेलफेयर एक्ट और जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम एक्ट, जो कि हुकूमत ने इनैक्टेड हो गया। वो 2010 के अंदर पास हुआ था। वो केपी चाइल्ड प्रोटेक्शन एक्ट 2010 में और जुवेनाइल जस्टिस सिस्टम एक्ट 2018 में पास हो गया। अच्छा, तो इसके अंदर जुवेनाइल कोर्ट्स की प्रोसीडिंग्स भी होंगी कि जो भी 18 साल से कम उम्र के बच्चे हैं जिनके ऊपर किसी किस्म का कोई इल्ज़ाम होगा, उनकी कोर्ट प्रोसीडिंग्स होंगी। मगर इसके अलावा जो ये बात की जा रही है कि जो बच्चे होंगे जिनके ऊपर किसी किस्म का भी कोई तशद्दुद हुआ है या जो बेआसरा बच्चे हैं, उनका भी ख्याल रखा जाएगा। तो ये एक मतलब कि व्हाट इज़ द कोर्ट सेइंग कि क्या वो उनके केसेस या ऐसे होंगे जो चल रहे हैं तो उनका ख्याल रखा जाएगा, या कोई सुओ मोटो अटेंशन लिया जाएगा और इनके बच्चों का ख्याल रखा जाएगा? हाउ इज़ इट गोइंग टू वर्क? जुवेनाइल कोर्ट्स के केसेस तो समझ आते हैं ना, क्योंकि वो तो कोई भी अगर क्राइम एक कमिट हुआ है, उसमें FIR रजिस्टर हुई है और जो अक्यूज़ है वो एक बच्चा है, तो उसका ट्रायल जो है वो अलग होता है। मगर जो बच्चे हैं जो सेक्सुअल अब्यूज़ से जैसे सफ़र कर रहे हैं या कोई यतीम बच्चा है, तो ये जो कोर्ट्स हैं, चाइल्ड प्रोटेक्शन कोर्ट्स, ये कैसे उस केस के अंदर उस बच्चे की मदद करेंगे? बेसिकली सबसे पहले जो जज, जो अभी एक औरत है ना जो अपॉइंटेड हो गया, वो ट्रेंड हो गया, तो वो दूसरी जज से बहुत ज़्यादा समझेगी कि बच्चों के साथ कैसे बात कर सकते हैं। अच्छा। बच्चों का
कंफर्ट कैसे दे सकती है और बच्चों सच बताने के लिए अपनी कहानी देने के लिए किस किस्म का माहौल देना चाहिए, वो ट्रस्ट कॉन्फिडेंस बिल्ड करने के लिए। और दूसरी बात है एक पूरा प्रोसीजर हो जाते हैं, मतलब में जब परपेट्रेटर आता है ये विक्टिम बच्चे विक्टिम का सामने या बच्चे विटनेस का सामने नहीं आ जाएगा, एक अलग रूम होता है, वीडियो लिंकेज भी है, तो फिर ये बच्चों विक्टिम का स्टेटमेंट ले सकते हैं परपेट्रेटर का अलावा। और जब बच्चों का विक्टिम स्टेटमेंट आ जाएगा वो परपेट्रेटर एक दूसरी रूम में बैठ सकते हैं और स्क्रीन के थ्रू देख सकते हैं। तो एक तरफ से अक्यूज के लिए अपने हकूक हम लोग जरूर फॉलो करते हैं, लेकिन दूसरी तरफ भी हम लोग बच्चों का विक्टिम या विटनेस का या बच्चों अक्यूज का हम लोग एक सेपरेट तहफ़्फ़ुज़ मुताबिक जो चाइल्ड अब्यूज के केसेस हैं उनके अंदर जो बच्चे हैं जो विक्टिम्स हैं या सर्वाइवर्स हैं उनको प्रोटेक्ट कैसे करना है उसका प्रोसीजर जो है यहाँ फॉलो किया जाएगा। इसके अलावा भी कोई केसेस हैं जो यहाँ सुने जाएंगे? जैसे कई दफ़े फैमिली कोर्ट्स के केसेस भी होते हैं जिनके अंदर बच्चे इन्वॉल्व होते हैं, बट हम क्या ये कह रहे हैं कि यहाँ सिर्फ जो क्रिमिनल केसेस होंगे जिनके अंदर चाहे बच्चे अक्यूज्ड हों चाहे विक्टिम हों वो यहाँ आएंगे? या नेग्लेक्ट का भी है ना, कस्टडी का इशू भी है ना, कस्टडी के बीच वही जो फैमिली कोर्ट्स के इशू होते हैं। कुछ हिस्सा फैमिली कोर्ट से आ जाएगा, कुछ हिस्सा उधर से रहेगा, लेकिन मतलब जब तक बच्चों के लिए खतरा है तो फिर इस कोर्ट के साथ रिफर हो जाएगा अकॉर्डिंग टू केपी चाइल्ड प्रोटेक्शन वेलफेयर एक्ट 2010। सही। और क्या इस तरह के कोर्ट्स जो हैं वो और सूबों में भी बने हुए हैं या ये मुल्क के अंदर पहला ऐसा कदम लिया गया है? बेसिकली वो वाला कोर्ट का कॉन्सेप्ट सबसे पहले लाहौर में एस्टेब्लिश हो गया दिसंबर 2017 में अंडर द विजन ऑफ जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह। और फिर केपी जुडिशियल चीफ जस्टिस थे लाहौर हाई कोर्ट के। एग्जैक्टली। और फिर केपी जुडिशियल टीम लाहौर में गया और उस कॉन्सेप्ट का बहुत आगे लिया। और मेरा ख्याल है लाहौर के बाद मुझे फख्र से है इसलिए कि मेरे ताल्लुकात भी खैबर पख्तूनख्वा से है, तो मेरा ख्याल है अभी सबसे पहले बेहतरीन बच्चों का अदालत अभी फ़िलहाल पेशावर में है इस कोर्ट इस्टेब्लिश करने के बाद। तो ये आपके ख्याल में लाहौर के अंदर जो अदालत इस्टेब्लिश है उससे बेहतर कैसे है या उससे एक कदम आगे कैसे है? एक कदम आगे इसलिए कि वो सिर्फ जुवेनाइल ऑफेंडर्स और अक्यूज के लिए नहीं है, लेकिन वो तशद्दुद जो कि उनके साथ ज़्यादती किया भी है, कॉन्सेप्ट बहुत कॉम्प्रिहेंसिव है। और दूसरी बात है वो पेशावर अदालत का एनविजेज करते हैं ऐसे कि सिर्फ जजेस के साथ जुडिशरी के साथ लिंकेज नहीं होंगे, लेकिन एज ओवरऑल चाइल्ड प्रोटेक्शन सिस्टम ना तहफ़्फ़ुज़ का इम्तिजाज का भी सोच करते हैं। तो फिर उम्मीद है कि वो इस अदालत के बाद और डिविजनल और डिस्ट्रिक्ट लेवल में होंगी, अबोटाबाद, मर्दान और 34 डिस्ट्रिक्ट खैबर पख्तूनख्वा में इंशाल्लाह वो कोर्ट एस्टेब्लिश हो जाएगी। और मुझे भी उम्मीद है कि इस अदालत एस्टेब्लिश करने के बाद सारे स्टेक होल्डर सारे हुकूमत का एक्टर्स आ जाएगी, एक स्टीयरिंग ग्रुप, एक कोऑर्डिनेशन ग्रुप और एक चाइल्ड प्रोटेक्शन मैकेनिज्म एस्टेब्लिश करने के लिए खैबर पख्तूनख्वा में। बहुत बहुत शुक्रिया वैलेरी साहिबा, आपने वक्त निकाला और हमसे बात की। नाजरीन आज के लिए बस इतना ही। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।